अस्सलाम वालेकुम जी। पीडीएम का सरबराही इजलास ख़त्म हो गया है और गालिब के उड़ेंगे पुरज़े। हम देखने हम भी गए थे पे अंदाज़ा बात तो यही थी कि जनाब पीडीएम का जो इजलास है उसके अंदर जो है वो पीपल्स पार्टी जो है वो आई तई फेर के निकल जाएगी और उसने तो कह दिया कि हम ये करेंगे और उसने तो ये कह दिया हम ये करेंगे। देखिए आजकल मीडिया के साथ जो ट्रेजेडी हो रही है कि मीडिया के टिकर्स भी आजकल कहीं और से लिख के आ रहे हैं और जो ख़बरें तो हैं वो तो आना शुरू हो गई हैं। अब अंग्रेज़ी वाले बंदे रख लिए उन्होंने जो अंग्रेज़ी की खबरें भी लिख के दे देते हैं। गलतियां उनके अंदर होती हैं टेक्स्ट की, लेकिन कोई बात नहीं, होना चाहिए। ये सरकार को इतना काम तो करना चाहिए ना। अब जर्नलिस्टों को सिर्फ गालियां बकने से तो देख लिया ना 2.5 साल के अंदर कोई गुडविल जनरेट नहीं हुई। तो अब ज़रा उनको ल्योर करके देखा जाए। मेरे ल्योर नहीं कर रहा है, लिख के खुद ही भेज रहे हैं। जर्नलिस्ट देखें जितनी भी हुकूमत की अच्छी कारकर्दगी की जो खबरें छपवाई जा रही हैं, ये छप रही हैं, वो बाय आवर कॉरस्पॉन्डेंट होते हैं। इसका मतलब अखबारात के अंदर बैठे हुए जर्नलिस्ट जो हैं वो उसको ओन नहीं कर रहे। सर आइए छाप दो, कोई मसला नहीं, मैंने नहीं इसके अंदर कोई जमा तफरीक करनी है। हमें को उत्ते थले हो गया लफ्ज़ तो कौन फिर तारीखें भुगतेगा, पेशियाँ भुगतेगा और गालियाँ पतेगा। तो वो जो पेशियों और गालियों और तारीखों वाले हैं ना, वही टिकर्स भी भिजवाते हैं। तो फिर मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर तो एक धमा चौकड़ी मच जाती है ना। तो इसी का विक्टिम रहा लाहौर का जलसा जो था। उसके ऊपर मीडिया ने और दोस्तों ने भी और तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया ने यक ज़ुबान होके तो उसका बेड़ा गर्क किया। अब उनका ख्याल है कि वो पीडीएम का भी ऐसे बेड़ा गर्क कर लेंगे। ऐसा नहीं होता, एक हथियार एक दफ़ा ही चलता है, ठीक है। और एक दफ़ा जब आप एक जगह तबाह कर लेते हैं एक गोले से, तो फिर एक और जगह पे गोला लगाना होता है ना। ये नहीं होता कि आप उसी जगह के ऊपर 10 गोले दाग दें और कहें कि जनाब दुश्मन को पता है इस जगह पे फायर आ रहा है तो वो इधर उधर हो जाएगा ना। खैर वो जी उसके अंदर ये बात नवाज शरीफ साहब ने कही कि जनाब तमाम पार्टियों को साथ लेकर चलना है, तो फैसला करेंगे देने इस्तीफे देने हैं तो इस्तीफे दे देंगे, अगर फैसला करेंगे इस्तीफे नहीं देने तो इस्तीफे नहीं देंगे, फैसला करेंगे इलेक्शन लड़ने, हम तो जनाब मेजोरिटी के इलेक्शन के साथ। हैरत की बात यह है कि पीपल्स पार्टी समेत तमाम लोगों ने कहा कि जी इस्तीफे हाजिर हैं, ठीक है, कब देने हैं कैसे देने हैं इसका फैसला कर लें आप हमारे साथ बैठ के। और उसके ऊपर पीपल्स पार्टी का इख्तलाफ है, बाकी तो सारे राज़ी हैं। सेनेट के इलेक्शन तक से पहले तक जितने ज़िमनी इलेक्शन होंगे उसके अंदर जो है वो हिस्सा लिया जाए। अब यहाँ पे एक नाजुक पॉइंट है कि अगर वहाँ पे कोई भी पार्टी इसरार करती है कि जनाब वहाँ पे पीडीएम का एक कैंडिडेट होना चाहिए और बाकी पार्टियों को उसको सपोर्ट करना चाहिए, तो फिर जो बाकी पार्टियां हैं ना वो कहेंगे भाईजान फिर ये 1 सीट के या 4 सीटों के हवाले से बात नहीं होगी, फिर ये आप इसको एक परमानेंट अंडरस्टैंडिंग पे लेके आए, फिर उस पर मुज़ाकरात होंगे, ठीक है ना। एक कौन सी सीट किस फार्मूले के तहत किस पार्टी को जाएगी, फिर आपको वो पीडीएम के सारी पार्टियों को 11 की 11 पार्टियों को साथ लेके चलना पड़ेगा ना, उन सब 11 के 11 का इनपुट आएगा ना, ठीक है। तो ये है उन्होंने अपने बारे में जितना भी प्रोपेगेंडा था और मुख्तलिफ ज़राए से जो भी बातें फैलवाई गई थी उन सब को फिशू कर दिया। ये वैसे अगर आपको याद हो तो ये दूसरा ऐसा मौका है, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास के अंदर कमेटी का इजलास हो रहा था और बहुत सारी बातें चल रही थी बाहर, और मीडिया रिजल्ट निकाल के पीडीएम तोड़ के भी बैठ गया था और इमरान खान साहब ने उस पर खुशी का इजहार भी फरमा लिया था। और यहाँ पे भी यही होता रहा, सारा दिन एक धमा चौकड़ी रही। और मौलाना फजलुर रहमान साहब तशरीफ़ लाए, उन्होंने जेब से एक तीली निकाली और बल नहीं सुई निकाली और जो सारा दिन एक गुब्बारा फैलाया गया था उसके ऊपर ऐसे लगाई, पड़क करके गुब्बारा जो था वो गायब हो गया, यहीं पे कहीं पे पड़ा होगा, ठीक है। ये बताने के लिए मौलाना प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बल्कि पीडीएम के इजलास के अंदर से भी जो बताया गया वो ये है कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब ऑन लाइन थे, और जरदारी साहब ने सबसे पहले इस बात को क्लैरिफाई किया कि ये जो इस्तीफ़ों वाली ख़बर है ये तो बिल्कुल बेबुनियाद है कि जनाब नवाज शरीफ साहब अगर आके पीडीएम के क़यादत करेंगे तो फिर हम इस्तीफ़े देने पे गौर करेंगे। उन्होंने कहा जी हमारे इस्तीफ़े हाज़िर। अब जरदारी साहब ये सियासत कर रहे हैं, हमें नहीं पता, हम कुछ नहीं कह सकते, या बाहर वालों को ये सियासत करने की खेती पड़ी हुई है कि हम पीडीएम को इससे बकरे दिखा सकें, ये हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। पीडीएम बच गया जी, पीडीएम टूटने से बच गया और नहीं टूटा।
پاکستان کے سیاستدان جن نگفتہ بے حالات کے اندر سیاست کرتے ہیں اس پہ ان کو تھوڑی سی رعایتی نمبر دینے بنتے ہیں، اور ویسے بھی وہ یہاں تک جب پہنچے ہوتے ہیں تو بہت سارے کمپرومائزز کر کے پہنچ رہے ہوتے ہیں۔ اگر وہ پہلے دن سے اصول کے اوپر کاربند ہوتے تو پہلے دن سے ہی ان کا مکو ٹھاپ دیا جاتا یا ان کو ہٹا دیا جاتا۔ جب وہ اس لمحے تک پہنچے ہیں تو انہوں نے اب تک یہاں تک پہنچنے میں جن کے خلاف اب وہ علم بغاوت بلند کر رہے ہیں کیے ہوئے ہیں، ان کے خلاف بہت بڑے بڑے ان کے ساتھ بہت بڑے بڑے کمپرومائزز کر رکھے۔ یہ کمپرومائزز ان کا پیچھا نہیں چھوڑتے قبر کی دیواروں تک، اور نہیں چھوڑیں گے، لیکن ہمیں بہرحال ایک آپٹمسٹک کے طور پہ اس بات کو دیکھنا چاہیے کہ سیاسی عمل جاری ہے، لیکن ان سیاسی قوتوں کو بھی اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ دیکھیے یہ نعرہ کچھ لگا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس سے بہت کم ملنے کے اوپر بھی راضی ہو جاتے ہیں کہ یہ سیاست کا نام ہے۔ کبھی سٹینڈ بھی لے کے دیکھا کریں، لیکن خطرہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ میں نے اگر اس بینڈ ویگن کو مس کر دیا تو دوسری پارٹی ان کے ساتھ مل جائے گی، تو لہٰذا وہ جو ہوتے ہیں وہ جلدی سے اس بینڈ ویگن کو جوائن کرنے کی جلدی کے اندر جا کودتے ہیں، اور پھر جو نتیجہ ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہوتا ہے، اور وہی نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ تو پی ڈی ایم بچ گئی ہے، نواز شریف صاحب نے اور زرداری صاحب نے اپنی اپنی پوزیشن کلیئر کر لی ہے۔ نواز شریف صاحب اس پہاڑی پہ نہیں بیٹھے ہوئے کہ جس کے اوپر استعفے ہی پہلا آپشن تھا، استعفے آخری آپشن ہے۔ پیپلز پارٹی بھی استعفے دکھا رہی ہے کہ میرے ہاتھ چ نے ہیں، تو اس لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے گا، کہو گے پائن ہنے حاضر ہی گئے ہیں، ہنے حاضر کر دینے ہیں، لیکن کیا حاضر کر دیتے ہیں؟ وہ دہی کا حاضر کر دیتے ہیں۔ اچھا دہی کہاں ہے؟ وہ جی ہم نے ابھی اس کو جاگ لگا کے تو فریزر میں رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کا کوئی ماحول جاری رہنا چاہیے جی، اور پاکستان کے اندر سیاسی سٹرگل جو ہے اس کو اسی طرح رہنا چاہیے، کیونکہ یہ پارٹیاں اب گری تو پھر دوسری پارٹی بڑی تیاری کے ساتھ آئی ہوئی ہے، اس کا تو کہنا ہی یہی ہے کہ ہم نے یہ نہیں کرنا۔ یہ سارا جو اس وقت ڈرامے بازی ہو رہی ہے، اس وقت ایک نئی افواہ مارکیٹ میں چھوڑی گئی ہے کہ اپریل کے اندر ان ہاؤس چینج آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ پیرلل یہ بھی ایک بہت سارے یوٹیوبروں کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کہ جناب پیرلل گورنمنٹ نہیں جی، بیسیکلی نا مارچ گزروانا ہے، مارچ کے اندر الیکشن ہو جائے، ہماری میجورٹی آ جائے۔ میں نے بہت خوفناک تاثرات دیکھے ان آنکھوں کے اندر، ہماری میجورٹی آ جائے، پھر ہم آپ کو بتائیں گے ملک کیسے چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یقیناً میجورٹی آ رہی ہے جی ان کی، ٹھیک ہے، سینٹ کے اندر 2/3 نہیں آئے گی، فون کرنے پڑیں گے مختلف لوگوں کو کہ آپ نے سیشن میں نہیں آنا، اور آج آپ نے باتھ روم کے بہانے باہر نکل جانا ہے، اور آپ نے یہ کرنا ہے۔ یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور یہ جاری رہے گا تو ہماری وہ بات سچ ہوگی نا کہ یہ ایک پیج کے اوپر نہیں ہے، ناراضگی ہو گئی ہے، ڈانٹ ٹپٹ کی ہے، بتایا ہے، یہ سب فضول واہیات بکواسیات ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسری پارٹی ڈٹی ہوئی ہے اپنے اوپر، وہ کہہ رہی ہے ذرا مارچ تو آ لینا، پھر دیکھتے ہیں آپ کو۔ اللہ کرے مارچ آئے، اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے، اس کی سلامتی کے لیے بہتر ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اور ہمارے فیس بک کو لائک کیجیے۔ ہم یہ نہیں کہتے جہاں پہ زمین ہو وہاں پہ سبزیاں ضرور لگائیں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔